बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन, आज दो टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। एक तो नूर मुकद्दम के हवाले से जो अपडेट हैं कि उसका जो कॉल रिकॉर्ड है उसके हवाले से है। बड़ा लेंथी डाटा है, लेकिन मैं आपको इसमें टू दी पॉइंट जो हमारे लिए काम की बात है वो बताऊंगा। लेकिन दूसरा जो इसमें पॉइंट है वो बड़ा अहम है। कल एक सैड न्यूज़ सुनने को आई। आज हर पाकिस्तान के फोरम के ऊपर इस चीज़ को मजम्मत की जा रही है, इस चीज़ को, और बड़ा इसको गलत करार दिया जा रहा है। आप सब जानते होंगे कि न्यूजीलैंड ने अपना जो दौरा था वो मनसूख कर दिया है। इस हवाले से न्यूज़ तो आप सुन चुके होंगे, लेकिन इसमें चंद दिल की बातें हैं जो एक दिल रोया है। इसके ऊपर जो एक घटिया हरकत की गई है, बड़ी छोटी हरकत की गई है, वो इसके बारे में बात करेंगे। मजीद वीडियो देखने से पहले अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाजरीन, नूर मुकद्दम केस के हवाले से जो अहम अपडेट सामने आई, इसमें जो तफसीलन इसको देखना चाहता है वो साकिब बशीर साहब ने इसके ऊपर 2 वीडियोस की हैं, और उसमें मेरे ख्याल में जो काम की बात थी वो सिर्फ मैं आपको वो बताता हूं, क्योंकि बाकी तो केस के हवाले से है। अगर इसके अंदर कॉल डाटा के हवाले से क्या बात की गई है वो होता तो हम आपसे ज़रूर शेयर करते, लेकिन ये कॉल कब, कितने बजे, कैसे शुरू की गई, किसने किसको कितने बजे कॉल की, ये डाटा है। ये अगर आप इसकी तफसीलन इसमें जाना चाहते हैं तो साकिब बशीर साहब की वीडियो में देखें, आपको पता चलेगा। लेकिन जो अहम डाटा है इसमें एक इंपॉर्टेंस है इसमें जो इस चीज की कि कॉल डाटा कितना है और किसने कितनी मिनट उसका डाटा, इस 173 की जो रिपोर्ट थी, 670 पेजेस थे जो चलान के, उसके अंदर जो पुलिस ने अपने चलान के अंदर पेश किया वो आपसे शेयर करेंगे। अब इसमें जो सीडीआर जो था, इसमें कॉल डाटा था वो 245 पेजेस का डाटा था। इतना लेंथी डाटा था इसके अंदर, और इसमें जो मुख्तलिफ पहलू थे, इसमें जो थेरेपी वर्क्स की टीम थी और जो कातिल है, दरिंदा है, उसके वालिदैन और उसकी कॉल, और उसके दूसरी तरफ से मकतूला नूर मुकद्दम और उसके वालिद शौकत मुकद्दम का जो डाटा है इसमें वो भी शामिल है। इसमें मैं आपको तफसीली तौर पर बता दूं कि जो जाहिर जाफिर है उसका जो डाटा है वो 9 मिनट है। ये उस वक्त का डाटा है जब ये वाकया पहले आया, उससे 1-2 दिन पहले की बात है। तकरीबन 18 जुलाई से ये कॉल रिकॉर्ड जो है उसके अंदर पेश किया गया, और उसके बाद तकरीबन 20 जुलाई तक का ये जो रिकॉर्ड है सबका, इनका डाटा पुलिस ने इकट्ठा किया, कब किसने कितने बजे कॉल की, ये सारा इसके अंदर मौजूद है। अब इसमें कहा कितना बताया गया, जाहिर जाफिर ने के ऊपर जो कॉल डाटा उसके ऊपर 9 पेजेस हैं। इसमत आदम जी ने के इसके हवाले से जो 8 पेजेस हैं, और जाकिर जाफिर के 11। इसमें जो जमील अहमद जो इसमें खान सामा है उसके 10 पेजेस हैं। नूर मुकद्दम उसके 2 पेजेस हैं। शौकत मुकद्दम का 11 पेजेस पर मुश्तमिल कॉल डाटा है। और इसके अलावा जो इफ्तिखार है उसका इफ्तिखार जो उनका चौकीदार है उसका 7 पेजेस पर मुश्तमिल उसका कॉल डाटा है। और दूसरा इसके अलावा दिलीप कुमार का 22 पेजेस का है, और वामिक रियाज का 4 पेजेस पर मुश्तमिल है। और इसके अलावा जो ताहिर ज़हूर है उसका 14 पेजेस, इसी तरह अमजद 14 पेजेस, और समर अब्बास 11 पेजेस, अब्दुल हक 3 पेजेस पर मुश्तमिल इसका कॉल डाटा है। तो नाजरीन, इतनी ही इंफॉर्मेशन है, क्योंकि उसके मुतालिक जो जाहिर जाफिर ने कॉल की, नूर मुकद्दम ने कॉल की, इसने कब कॉल की, सारा कुछ ये एक साबित तो है, लेकिन ये हमारे लिए इतना अहम नहीं है इस रिपोर्ट के मुताबिक। तो इसलिए इस टॉपिक को यहाँ तक क्लोज करते हैं। ये आज की इंफॉर्मेशन थी कि बहुत लेंथी डाटा पुलिस के पास है, लेकिन हम चाहते हैं कि वो डाटा भी सामने आए जो उन कॉल के दौरान किया गया है। खास तौर पे जो ताहिर ज़हूर और जाकिर जाफिर की बातचीत हुई, इसमत आदम जी और जाकिर जाफिर की बात हुई, इसमत आदम जी की जो ट्रिलियन कंपनी के साथ बातचीत हुई, और इसके अलावा ये जो नूर मुकद्दम को इन्होंने जिस तरह फंसाया, जिस तरह इन्होंने बुलाया अपने घर में, इसकी बहन की कॉल भी इसके अंदर शामिल करनी चाहिए। और बदकिस्मती से पूरे चलान के अंदर 2 चीजें नजर नहीं आई। पहली बात, उसकी बहन का बिल्कुल जिक्र नहीं आया, और इसके मुझे यूएसए से इंफॉर्मेशन दी गई थी कि इसकी बहन का नाम पहले तो हमें आमरा बताया गया था, और अब इसका नाम जो है सानिया जाफिर बताया गया था।
تھا. حالانکہ ثانیہ ستار جو ان کی ایک دوست تھی, ان کی کزن کی بیوی تھی عصمت آدم جی کی, اس کا نام تھا. لیکن اس میں جو کنفرمیشن کتنی ہے وہ آنے والے دنوں میں یہ بھی سامنے آ جائے گا. لیکن اس کی جو بہن ہے زاہد جعفر کی, جو اس وقت گھر کے اندر موجود تھی, اور اس کی جو دوست تھی, ان کا نام بالکل بھی کسی قسم کا کوئی ذکر نہیں ہے, اور نہ ہی کال ریکارڈ ان کا پتہ کیا گیا. اور یہ جتنے بھی اس کے کچھ مشکوک پہلو ہیں, پولیس کو چاہیے تھا ان کو بھی انویسٹیگیٹ کرتی, تاکہ اس سے کچھ ایسے پہلو نظر آتے جسے پتہ چلتا کہ زاہد جعفر نے یہ ساری درندگی کا پلان کیسے کیا, اور اس کے ساتھ کون کون شریک ہے. یہ ہم سب جاننا چاہتے ہیں. امید ہے کہ آنے والے دنوں میں ان کا جو کال ریکارڈ ہے اور کال ریکارڈ وہ سامنے نظر آئے گا. لیکن کچھ اس میں یہ ہے کہ انہوں نے جو کال کی گئی تھی وہ واٹس ایپ کے تھرو یا باقی ایپس کے تھرو کی گئی تھی. اس حوالے سے اس وجہ سے ان کا یہ پتہ نہیں ہے, کیونکہ واٹس ایپ کی جو پالیسی ہے کہ وہاں پہ لکھا ہوتا ہے اینڈ ٹو اینڈ انکرپٹڈ لکھا آتا ہے کہ آپ کا جو ڈیٹا ہے وہ آپ کے پاس ہے, یا آپ نے جس سے رابطہ کیا ہے وہ ڈیٹا ان کے پاس ہے. اس کے علاوہ تھرڈ پارٹی کو کسی قسم کی نہ کوئی ہیک کر سکتا ہے, نہ اس کے اوپر جو ہے کسی قسم کی کوئی انفارمیشن آپ کی چوری کر سکتا ہے. تو اس پہ مسٹ ہونا چاہیے کہ ان کا جو ڈیٹا ہے, خاص طور پہ اس کی سسٹر کا, اس حوالے سے, اور اس نے جو ایکٹیویٹیز کی ہیں جا کے یو ایس اے کے اندر, اس حوالے سے یو ایس اے ایمبیسی کو اور جو متحرک ہوئی تھی ان سے رابطہ کیا تھا, اس کی کیا اس کے اندر کھچڑی پک رہی تھی, اس کے اوپر بھی بات کی جانی چاہیے. اور دوسرا اس کے اندر پوائنٹ تھا جو 7 لاکھ کی بات تھی ڈرائیور کے حوالے سے, اس پہلو کو بھی مس کیا گیا ہے. اگر میڈیا کے اندر یہ بات آئی, پولیس سے اس کی کنفرمیشن نہیں ہوئی. اور دوسرا اس کے اندر جو 173 کی رپورٹ ہے چلان کا, 670 پیجز ہیں, اس کے اندر بھی اس میں کسی قسم کا کوئی ذکر نہیں ہے. پولیس کو چاہیے تھا کہ اس کو شامل کرتی, اس کے اوپر انویسٹیگیٹ کرتی اور اس کے متعلق بتاتی کہ اس کے پیچھے حقائق کیا ہیں, کیونکہ یہ دو چیزیں ساتھ جوڑی گئی تھی. ایک تو اس کا ایئرپورٹ کے حوالے سے جو اس جا رہے تھے, پھر واپس آگے, کینسل ان کا پروگرام ہو گیا, زاہد جعفر کا یو ایس اے جانے کا پروگرام نہ تھا. ایک اس کا ذکر کیا جا رہا تھا, ساتھ اس کے یہ بھی ذکر کیا جا رہا تھا ایک ٹیکسی والے کا, ایک ٹیکسی کے اندر بیٹھے, اور وہ پل بھی دکھائی گئی جس پل سے واپس آئے ٹیکسی سے کینسل کروا کے. اور دوسرا اس کو جو ڈرائیور کے ذریعے پیسے منگوائے گئے تھے, نور مقدم نے جو پیسے منگوائے تھے 7 لاکھ منگوائے تھے, لیکن اس کے ڈرائیور نے جو 3 لاکھ اس کو دیے تھے, نہ وہ گھر کے اندر موجود تھے. اس کو کہاں رفو چکر کیا گیا, اس کے پیچھے کون ہے, کیا جو تھراپی ورکس کی ٹیم آئی تھی انہوں نے اس سارے معاملات کو سنبھالا, اس کو ٹیمپر کیا, یہ اس کے پیچھے کیا حقائق ہیں یہ سامنے آنا چاہیے. اب لاسٹ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستان کے حوالے سے جو نیوزی لینڈ نے کیا, آپ سب کو یاد ہوگا, نیوز تو آپ بہت سارے سن چکے ہوں گے, آپ لوگوں کو پتا ہے کہ اس میں جو آئی پی ایل ہے وہ شروع ہونے والا ہے. اس کے علاوہ پاکستان کو جو ایک سرپرائز دینے والا تھا, اس نے کہا تھا کہ پاکستان کو ہم سرپرائز دیں گے. امریکہ کی طرف سے ایک نیوز آئی تھی کہ چند دن میں یہ ہمارے جو ٹاپ کلاس کے نیوز اینکر ہیں انہوں نے اس چیز کی انفارمیشن دی تھی. تو وہ سرپرائز یہ دیا گیا ہے کہ نیوزی لینڈ کا جو دورہ تھا وہ منسوخ کیا گیا. انتہائی یہ ایک گھٹیا حرکت کی گئی ہے, اس سے بڑا دکھ ہوا ہے. ایک چیپ حرکت تھی. چھوٹے لوگ ایسے حرکت کرتے ہوتے ہیں. جب آپ لوگوں نے اپنی انٹیلیجنس, اپنے سیکیورٹی کے وہاں پہ لوگ بھیجے تھے, آپ لوگوں نے سیکیورٹی کنفرم کر لی تھی, اگر آپ کو کسی قسم کا کوئی خطرہ تھا تو تب آپ انکار کر دیتے. لیکن جب آپ یہاں پہ آ گئے تھے تب آپ کا جانا نہیں بنتا تھا. آپ لوگوں نے ایک شیم فل ایکٹ کیا ہے. ہم پاکستانی آپ لوگوں کو کب سے سپورٹ نہیں کر رہے تھے. آپ کا جب ورلڈ کپ تھا, ورلڈ کپ نے ہم نے دوسری ٹیم کو سپورٹ نہیں کیا, آپ کو سپورٹ کیا. وہاں پہ انگلینڈ کے اندر جو ایک مسجد کے اوپر حملہ کیا ایک دہشت گرد نے, اس وقت بھی ہم نے آپ لوگوں کو سپورٹ کیا. لیکن اس کا صلہ آپ لوگوں نے یہ دیا ہے. پاکستان کا ہر پاکستانی اس ایکٹ کو بڑا شیم فل قرار دے رہا ہے. آج یہ ثابت ہو گیا کہ سپورٹ کے اندر, کرکٹ کے اندر خاص اور کھیلوں کے اندر بھی پولیٹکس کو گھسایا گیا ہے. یہ
हो सकता है एब्सोल्युटली नॉट का रद्द अमल हो या आईपीएल का हो, जो भी है, लेकिन जो ये हरकत हुई है बड़ी घटिया हरकत है। पाकिस्तानियों आप परेशान ना हो, आप किसी भी मुल्क में रहते हैं हमारे पाकिस्तानी, आप परेशान ना हो, क्योंकि ऐसी हरकत जो है एक लोमड़ी करता है, एक गीदड़ी करता है, जो शेर होता है ऐसी हरकत जो है वो कभी भी नहीं कर सकता। और जो लोग इसको मीम बना के पाकिस्तानी जो इसको एक पॉलिटिक्स घुसा के इसके ऊपर बात कर रहे हैं, अरे क्या इमरान खान पीटीआई नून लीग, क्या आप पाकिस्तानी नहीं है? क्या क्रिकेट किसी नून लीग की है, पीटीआई की है? आप क्यों इसको पोलिटिसाइज कर रहे हैं? आप लोग खुदारा एक शेमफुल एक्ट हुआ है। आप इसको जिस तरह ट्विटर के ऊपर मुख्तलिफ आपने ट्रेंड बनाए हुए हैं इनको बदनाम करने के लिए और इनको अपना असल चेहरा दिखाने के लिए आप वो करें, लेकिन आप पाकिस्तानी बने। आप ना ही नून लीग के बने, ना ही पीटीआई के बने, ना ही आप पीपी के बने, किसी भी पार्टी के ना बने, क्योंकि जो क्रिकेट है वो तमाम पाकिस्तानियों की है, ना कि किसी एक टीम की है, एक पार्टी की है किसी की। अपना ख्याल रखिएगा। बड़ा दुख हुआ, मैं दिल से कह रहा हूं, आज तक इतना पाकिस्तान के हवाले से दुख नहीं हुआ जितना न्यूजीलैंड ने हमें ये दुख दिया है। अल्लाह ताला हम सबका हामी नासिर हो। इंशाअल्लाह आने वाले दिनों में ये मामला भी सॉल्व होगा और पाकिस्तान के अंदर टीमें आएंगी खेलने के लिए। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह ताला हम सबका हामी नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम।